बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, दुबई में ख़तरनाक तूफ़ान आने से पहले और मंदिर के गिरने से पहले, भगवान की मूर्तियां पानी में डूबने से पहले कौन से मौज़ात हुए, आज की वीडियो में देखकर आप भी दंग रह जाएंगे। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हालिया तूफ़ानी बारिशों ने मुत्तहिदा अरब अमारात में तबाही मचा कर रख दी। आपने ये तबाही के मनाज़िर सोशल मीडिया पर देखे भी होंगे। इन तूफ़ानी बारिशों को लेकर लोगों के मुख्तलिफ तज्ज़िये भी सामने आए। किसी ने इसको फ़लस्तीन के मरते लोगों और बच्चों की बददुआ कहा, तो किसी ने इसराइल के साथ देने पर अल्लाह का अज़ाब, किसी ने इसको कुदरत से छेड़छाड़ करने यानी क्लाउड सेटिंग का बाइस कहा। हत्ता कि दोस्तों, अरब की हुकूमती सतह पर भी अब आके ये बात की जाने लगी कि ये तो हम तजर्बा कर रहे थे। किसी ने कहा कि अरब पर अल्लाह का अज़ाब आना तब से शुरू हुआ जब से उन्होंने हिंदुओं के मंदिर का अबू ज़हबी में इफ्तिताह करवाया था। प्यारे दोस्तों, देखा जाए तो ये तीनों बातें ही दुरुस्त हो सकती हैं, मगर इन सब के साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बाकायदा कुछ निशानियाँ और इलामात भी मौजूदात की सूरत में नज़र आईं, जिनको मंजर आम पर आने से इसलिए रोका गया कि कितना जदीद मुल्क है। अगर तबाही के मनाजिर के साथ साथ ये भी सामने आ गया तो हम दुनिया से अपना भयानक शैतानी चेहरा कैसे छुपाएंगे। लेकिन दोस्तों, हम जो हक़ाइक़ आपको बताने वाले हैं वो जानकर और देखकर सबकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी, क्योंकि शायद ही किसी को ये इल्म हो कि इस तूफ़ान के आने से पहले इस मंदिर के पंडित ने ऐसा क्या मौज़ा देखा कि उसने बाकायदा हिंदू धर्म छोड़कर इस्लाम कबूल कर लिया। और ये सब कुछ उसने दुबई के एक निजी चैनल को भी बताया और अपने मुसलमान होने का ऐलान किया। मगर इस वीडियो को चैनल पर नशर करने से और किसी भी प्लेटफॉर्म पर लगाने से हुकूमत ने सख्ती से मना कर दिया। मगर ये सब जानने और देखने के लिए आपको हमारे साथ वीडियो में आखिर तक जुड़े रहना होगा। और आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आप इस तरह की मज़ीद आने वाली वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सकें। प्यारे दोस्तों, इस साल 14 फरवरी को अबू ज़हबी में बहुत बड़े मंदिर के इफ्तिताह भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से करवाया गया। भारत से ताल्लुकात बढ़ाने के लिए, उनको खुश करने के लिए अरबी शेख इस पूजा में शरीक हुए, बाकायदा भजन गाते हुए जय श्री राम के नारे लगाए और गंगा जल को वहाँ के पानी से मिला दिया गया। इस इफ्तिताह के फौरी बाद दुबई में शदीद बारिश और पत्थरों के साइज़ के ओले पड़ने से काफ़ी तबाही हुई। और फिर हालिया शदीद बारिश ने पिछले 75 सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। पूरा मुत्तहिदा अरब अमारात पानी में डूबा हुआ दिखाई देने लगा। जो हालात दोस्तों आपने सोशल मीडिया की वीडियोस में देखे हैं, यकीन जानिए मुत्तहिदा अरब अमारात के इससे भी बदतर हालात थे, जिन्हें मीडिया पर आने नहीं दिया गया और ऐसा जाहिर किया गया कि हमने तो सूरत हाल संभाल ली है और ये तो बस मौसम के बदलाव और क्लाउड सेटिंग के बायस ऐसा हो रहा है। जबकि दोस्तों, माना कि दुबई ऐसे तजर्बा करता तो रहा है, मगर क्लाउड सेटिंग से इस कदर बारिश बरसाना नामुमकिन है। और मुत्तहिदा अरब अमारात इस कदर तो बेवकूफ़ है नहीं कि निकाह से आपका निज़ाम उन्होंने कभी बनाया ही नहीं था, और ये जानते हुए वो इस कदर बारिश क्लाउड सेटिंग से बरसा दे, ये मुमकिन ही नहीं। यानी ये बात तो बनाई जा रही है ताकि अजाब की बात से बचा जाए। अब आते हैं दोस्तों इस बात पर कि कैसे ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक वार्निंग है और अजाब इलाही की हल्की सी झलक दिखाई गई है कि बाद आ जाया जाए। और ये बात पता चलती है उसी मंदिर के एक पंडित विश्वनाथ महादेव की ज़बानी। जी हाँ दोस्तों, विश्वनाथ महादेव जिस मंदिर में पंडित के फ़राइज़ अंजाम देते आ रहे थे, वो खुद निजी चैनल को बताते हैं कि तूफ़ान से ठीक एक दिन पहले की बात है। रात को जब मैं सो रहा था तो मैंने एक सपना देखा। मैंने देखा कि मंदिर के अहाते में खड़ा हूँ और यकदम मंदिर पानी से भरने लगा है। इतना पानी कि मैं खुद गर्दन तक डूब चुका हूँ और पानी से बचने की कोशिश कर रहा हूँ, मदद के लिए पुकार रहा हूँ, मगर दूर दूर तक कोई नहीं है। फिर यकदम सारा माहौल सब्ज़ रोशनी से भर गया और इस सब्ज़ रोशनी में मुझे वहाँ पानी पर चलते आते 4 नूरानी बुजुर्ग दिखाई दिए, जिन्होंने आते ही कहा, यह शिर्क से पाक सरजमीन है, यहाँ बुत परस्ती की इजाज़त नहीं, निकल जा वरना अपने इन्हीं पत्थर के मुजस्समों समेत तुझे पानी में डुबो दिया जाएगा। फिर उसके बाद तेज़ आसमान पर बिजली चमकी और ऐसी तेज़ कि जैसे मेरे ऊपर ही गिर गई हो। मैं हड़बड़ा कर उठ बैठा, पसीने से शराबूर, मेरा सांस फुला हुआ था। ऐसे था कि जैसे ये ख्वाब नहीं, मैंने सच में ये सब देखा हो। दिन निकलते ही मैंने दिमाग को झटका, खुद को समझाया कि ये सिर्फ एक सपना है, हकीकत से इसका कोई ताल्लुक नहीं। पर कुछ ही देर में शदीद तूफ़ानी और हवाओं के साथ बारिश बरसने लगी। हर शय तिनकों की तरह बिखरने लगी। मंदिर ऊंचाई पर है, मगर सारी जगह पानी से भर गई।
یہاں تک کہ کچھ بھگوان کی مورتیاں پانی میں واقعی بہہ گئیں، اور پھر جاگتی آنکھوں سے میں نے وہی سبز روشنی دیکھی جس نے سارے ماحول کو سبز کر دیا تھا۔ میں نے جب یہ سب دیکھا تو میں اسی لمحے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا اور جان گیا کہ وہ سپنا نہیں بلکہ واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تنبیہ ہے۔ میں نے جب حکومتی سطح پر بات کی کہ یہاں سے مندر ختم کر دیا جائے، مجھے خواہ میں یہ اشارہ دیا گیا ہے اور میں بھی مسلمان ہو چکا ہوں، اور یہ آپ لوگوں کے لیے بھی وارننگ ہے اللہ کی۔ تو مجھے فوری دھمکایا گیا کہ جھوٹ مت بولو اور اپنی زبان ہمیشہ کے لیے بند رکھنا، یہ بات کسی صورت دنیا کے سامنے مت آنے دینا، ورنہ پورے خاندان سمیت تمہارا کہیں نام و نشان بھی نہیں مل پائے گا۔ کیونکہ اگر یہ بات تمہارے ملک میں پتہ چل گئی کہ تم مسلمان ہو گئے ہو تو تمہارا اپنا ملک بھارت بھی کبھی یہ برداشت نہیں کرے گا اور تمہیں اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ اس لیے چپ سادھ کر رفو چکر ہو جاؤ، اسی میں تمہاری بھلائی ہے۔ مگر میں یہ سب بنا ڈرے سب کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک ہلکی سی جھلک دکھائی گئی ہے۔ یہ وہ سرزمین ہے جہاں نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آ کر بتوں کا صفایا کیا تھا، اور یہ مسلمان آج خود اپنے ہاتھوں سے بتوں کو واپس لا رہے ہیں۔ ان کو سمجھ جانا چاہیے، ورنہ پچھلی قوموں کے عذاب یاد کر لو کہ جن کا نام و نشان بھی باقی نہیں چھوڑا گیا اور ان کو عبرت بنا دیا گیا۔ پیارے دوستو، یہ ہے وہ بات جو مندر کے پنڈت نے خود اپنی زبانی بتائی اور اس نشانی کے بارے میں بھی بتایا۔ اور دوستو، یہ سب روشنی بھی سب نے دیکھی ہے، باقاعدہ سوشل میڈیا پر ویڈیوز موجود ہیں جہاں پورا عرب سب روشنی میں ڈھکا سب نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آسمان پر باقاعدہ بجلی کھڑکنے اور بجلی سے آسمان پر فلسطین کا نقشہ بنتے بھی سب نے اپنی آنکھوں سے ویڈیوز میں دیکھا ہے۔ اور متحدہ عرب امارات کے اسرائیل سے کیا تعلقات ہیں یہ بھی کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے، اور یہ واحد ملک ہے جو تیل اور اسلحہ اسرائیل کو بھجواتا رہا ہے تاکہ اسرائیل بے سہارا فلسطینی بچوں پر ظلم و ستم اٹھا سکے۔ یہ واحد اسلامی ملک ہے جس کے جہاز اسرائیل آتے جاتے ہیں اور اس کے ایئرپورٹ پر بھی اسرائیل کے جہازوں کے لیے پابندی نہیں ہے۔ پیارے دوستو، اس میں کوئی شک نہیں کہ پورے عرب میں ایسے کام شروع ہو چکے ہیں جو اسلام کے برخلاف ہیں، اور یہ اللہ کے غصے اور عذاب کا دعویٰ نہیں تو اور کیا ہے۔ عرب میں فحاشی ہونے لگی ہے، کھلے عام کنسرٹس کیے جانے لگے ہیں، شرابیں کھلے عام مل رہی ہیں، سینما گھر بن چکے ہیں، دوسرے مذاہب کی شیطانی رسومات کو بڑے جوش و خروش سے منایا جانے لگا ہے۔ فلسطین کے لیے پورا عرب خاموش تماشائی ہے اور دوسری طرف بھارت کو بھی خوش کیا جا رہا ہے۔ ادھر بھارت میں مسجد شہید کر کے مندر بنائے جا رہے ہیں، اور عرب کے مسلمان بھارت کو اپنی جگہ فراہم کر کے اربوں ڈالر کی لاگت کا مندر بنا کر مورتیوں کے آگے بھجن گاتے پھرتے ہیں۔ پیارے دوستو، شرف سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ قدرتی آفات جب ایسے آئیں کہ اپنے ساتھ تباہی لائیں تو احادیث سے بھی یہ بات ثابت ہے کہ یہ اللہ کی تنبیہ ہوا کرتی ہے۔ لیکن دوستو، ان پر آپ اب لاکھ دلیلیں دے کر سائنس کو بیچ میں گھسائیں یا جیسے تیسے مندر کے بننے کو جائز مانیں، بلکہ پلے سے بنوا کر دیں اور فلسطین کے لیے آواز اٹھانے کے بجائے آپ چپ سا دیں، یہ بیان دیں کہ اسرائیل کا حق ہے اور یہ حق بجانب ہے، کیونکہ یہودیوں کا مقدس ترین مقام یروشلم میں ہے اور ان کا حق ہے کہ وہ چاہے چھین کر ہی کیوں نہ لیں۔ تو دوستو، آپ خود سوچیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب نہ آئے تو اور کیا آئے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو راہ راست پر چلنے اور سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیجئے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا، اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ اس طرح کی مزید اسلامی واقعات پر مبنی ویڈیو سے مستفید ہو سکیں۔